नाज़रीन ग्रामी, तारीख कई ऐसे वाकयात से भरी पड़ी है जिनके रूनुमा होने के सबब कुछ ऐसा मंजरनामा बना जिसने यकलख तारीख का धारा मोड़ दिया। 79 हिजरी में दमिश्क में सुलेमान बिन अब्दुल मालिक का मसनद खिलाफत संभालना और इसके नतीजे में कतीबा बिन मुस्लिम का चीन की सरहदों से, तारिक बिन जाद का फ्रांस से और मोहम्मद बिन कासिम का फतह सिंध के बाद पलट जाना इसकी एक मिसाल है। इसके अलावा 1402 ईस्वी में जंगे अनकरा में अमीर तैमूर के हाथों उस्मानी सुल्तान बायजीद यल्दरम की अफसोसनाक शिकस्त और गिरफ्तारी भी एक ऐसा ही वाकया था कि जिसने यकायक तारीख का रुख मोड़ दिया और इसके नतीजे में पूरे यूरोप की तस्कीर की ख्वाहिश उस्मानी तुर्कों का ख्वाब बनकर रह गई। इसी तरह कहा जाता है कि अगर 1815 में वाटरलू के मैदान में नेपोलियन को शिकस्त ना होती तो शायद दुनिया को जंगे अजीम अव्वल और दोम की तवाकारी का सामना न करना पड़ता। आज हमारा मौजू एक ऐसी मार्का आराई का तज़किरा है जो 25 रमजानुल मुबारक 658 हिजरी बमुताबिक 1260 ईस्वी को मिस्र और शाम के दरमियान वाक़े ऐन जालूत के मकाम पर पेश है और जिसके नतीजे में आलम इस्लाम जो बज़ाहिर तबाही के दहाने पर पहुंच गया था वो मुकम्मल बर्बादी से बच गया। हैरान कुन तौर पर हमारा तालीम याफ्ता तबका भी मार्का ऐन जालूत और इसके हीरो सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस के बारे में बहुत कम वाकफियत रखता है। हालांकि इस मार्का आराई के नतीजे में न सिर्फ आलम इस्लाम को सियासी तौर पर नई जिंदगी मिली बल्कि हरमैन शरीफैन की हुर्मत को लाक शदीद तरीन खतरा भी टल गया। ये मार्का क्यों, कहां और कैसे पेश आया, आइए इसकी तफसील जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, मार्का ऐन जालूत की अहमियत को समझने के लिए 13वीं सदी ईस्वी के सियासी मंजरनामे को देखना पड़ेगा। यह सदी आलम इस्लाम के लिए निहायत पुराशोभ थी और इस सदी में जितने मुसलमान शहीद हुए शायद इतने मुसलमान इससे पहले शहीद नहीं हुए थे। यह मुस्लिम तारीख का एक अलमनाक बाब है कि 1219 में मंगोलिया से उठने वाला तूफान बिलाखेज 1 करोड़ मुसलमानों को बहाकर ले गया। चंगेज खान ने पहले तो चीन की अजीम तारीखी सल्तनत को बर्बाद किया, फिर उसने मावरा नहर के इलाकों का रुख करते हुए समरकंद, बुखारा, ताशकंद, मरू और निसार से लेकर खिरासान के इलाके हरात तक और निशापुर से लेकर दरिया सिंध के साहिली इलाकों तक तबाही और बर्बादी की दास्तान रकम की। वस्ती एशिया और चीन के बाद मशरकी यूरोप और रूस के इलाके चंगेज खान का शिकार बने। नाज़रीन ग्रामी, 1227 ईस्वी में चंगेज खान की वफात के बाद ओक्ताई खान उसका जानशीन बना। 1246 ईस्वी में ओक्ताई खान का बेटा ग्यूक खान तीसरा खाकान आजम मुंतखब हुआ और 1251 में मंगू खान जो तोली खान का बेटा था वो चौथा खाकान बना। खाकान की तब्दीलियों के बावजूद भी मंगोल सल्तनत के हमले इर्द गिर्द के इलाकों में जारी रहे और अब इनका निशाना मुसलमानों के अलावा दूसरी कौमें भी बनने लगी जिनमें यूरोपी और रूसी कौमें भी शामिल थीं। 1258 में हलाकू खान ने मंगू खान के गवर्नर की हैसियत से बगदाद पर हमला करके खिलाफत अब्बासिया का खात्मा कर दिया। बगदाद के साथ साथ मूसल, हलब और दमिश्क भी हलाकू खान के हाथों फतह हो गए। दमिश्क के सिवा, क्योंकि वहां के हाकिम ने हलाकू खान से मुआहदा कर लिया था, इराक और शाम के अक्सर शहरों को बगदाद जैसी कत्लो गारतगरी का निशाना बनाया गया। इस तरह तातारी यलगार वस्ती एशिया से निकलकर ईरान, अफगानिस्तान, चीन और हिंदुस्तान के अक्सर इलाकों, मशरकी यूरोप, शाम, फलस्तीन और इराक से निकलकर मिस्र के दरवाजे तक पहुंच गई। 1241 में मंगोलों ने लाहौर पर हमला करते हुए इस शहर को भी तख्तो-ताराज कर दिया। 1237 में बातू खान बल्गारिया पर कब्जा कर चुका था और 1241 में उसने लाइट्स के मैदान में जर्मनों को शिकस्त से दोचार किया। उसी साल मंगोलों ने शाह हंगरी को भी शिकस्त दे दी। मुख्तसर यह कि 13वीं सदी ईस्वी के वस्त में मंगोल वस्ती एशिया से निकलकर चारों तरफ फैल गए और हर तरफ उनकी कत्लो गारतगरी और फतुहात जारी थी। मंगोल सल्तनत 4 हिस्सों में तकसीम हो गई थी, मगर मंगोलिया का खान अब भी पूरी सल्तनत का हुक्मरान समझा जाता था। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ऐसे में हलाकू खान 3 लाख के टडीदल लश्कर के हमरा इराक, शाम, फलस्तीन के शहरों को फतह करके मिस्र पर हमला आवर हो गया। मिस्र के बाद अब बराह रास्त मंगोल खतरा हिजाज की मुकद्दस सरजमीन के सामने आ गया था, जिसमें मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के शहर आबाद थे। यानी अगर हलाकू खान मिस्र को भी फतह कर लेता तो इसके बाद हिजाज के मुकद्दस मकामात तक उसकी राह में कोई काबिल जिक्र हुकूमत नहीं थी। 1260 के रमजानुल मुबारक में मिस्र और शाम के सरहदी इलाके ऐन जालूत के मकाम पर हलाकू खान की 3 लाख फौज मिस्र के ममलूक सुल्तान के 20,000 के मुख्तसर दस्ते के सामने खड़ी थी। मिस्र में बहरी और बर्मी ममलूक हुक्मरानों ने 300 साल तक हुकूमत की।
ان سلاطین میں جانشینی کے وقت سخت کشمکش ہوتی اور طاقتور غلام امیر سلطان بن جاتا، یعنی ان میں جانشین کے طور پر بیٹا حکومت حاصل نہیں کر پاتا تھا۔ دوسری طرف 1223 میں خوارزم شاہ کے ایک درباری کے گھر بیٹا پیدا ہوا اور اس کا نام محمود رکھا گیا۔ خوارزم شاہ کسی بات پر اس درباری سے خفا ہو گیا اور اسے قید کر لیا گیا۔ اس طرح یہ اعلیٰ خاندان گردش میں آ گیا۔ اسی دوران خوارزم کی سلطنت چنگیزی حملوں کی زد میں آ کر تباہ ہو گئی اور تاتاریوں نے مسلمان بچوں اور جوانوں کو قید کر کے غلام بنا کر فروخت کرنا شروع کر دیا۔ محمود بھی انہی بچوں کی طرح غلام بن کر مختلف ہاتھوں فروخت ہوتا رہا اور آخر میں مصر کے بازار میں فروخت کے لیے لایا گیا۔ مصر میں مختلف ہاتھوں سے ہوتے ہوئے محمود فاطمہ نامی ایک نیک خصلت خاتون کی تحویل میں آ گیا۔ فاطمہ کا ایک بیٹا فوت ہو گیا تھا جس کا نام بیبرس تھا۔ محمود کی شکل اس کے لڑکے بیبرس سے ملتی تھی، چنانچہ فاطمہ نے محمود کا نام بدل کر بیبرس رکھ دیا اور اسے اپنا بیٹا بنا لیا۔ فاطمہ کا ایک بھائی مصر کے سلطان الملک صالح نجم الدین کے دربار سے منسلک تھا۔ اس کی ملاقات جب بیبرس سے ہوئی تو وہ اسے قاہرہ سلطان کے دربار میں لے گیا۔ سلطان الملک صالح نے کئی لاوارث لڑکے اپنی کفالت میں لیے ہوئے تھے۔ ان لڑکوں کی اچھی تعلیم و تربیت کی جاتی، خوراک کا خیال رکھا جاتا اور سخت جنگی تربیت کے مراحل سے گزارا جاتا۔ اس طرح یہ لڑکے سلطان کے وفادار بن جاتے اور سلطان کی ذاتی فوج میں شامل کر لیے جاتے۔ معزز ناظرین گرامی، محمود براہ راست سلطان مصر کی زیر نگرانی تربیت پا کر رکن الدین بیبرس کے نام سے مصر کی فوج میں شامل ہو گیا اور اپنی لیاقت اور مہارت کے سبب مصری فوج کا سالار شمار ہونے لگا۔ مصر، شام اور فلسطین کے سرحدی علاقوں پر مشتمل عین جالوت کا میدان ایک تاریخی حیثیت رکھتا ہے۔ اس میدان کو عین جالوت اس لیے کہتے ہیں کہ یہاں حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت نامی ایک ظالم اور جابر بادشاہ کو شکست دی تھی۔ اس مارکہ آرائی کو اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں بیان کیا ہے۔ اور قتل کیا داؤد نے جالوت کو، اور اللہ نے اسے سلطنت اور حکمت عطا فرمائی اور جو چاہا اسے سکھایا۔ البقرہ آیت نمبر 251۔ عین جالوت کے معنی ہے جالوت کا چشمہ۔ اس علاقے میں 658 ہجری میں ہلاکو خان 3 لاکھ کے لشکر کے ساتھ مصر پر حملہ آور تھا۔ اس وقت مصر کا حاکم مملوک سلطان سیف الدین تھا اور رکن الدین بیبرس فوج کا سپہ سالار تھا۔ سلطان کی فوج کسی بھی طرح 3 لاکھ کے لشکر جرار کا مقابلہ کرنے کے قابل نہ تھی، اور اب مصر کی شکست کا مطلب تھا کہ ہلاکو خان کی رسائی حجاز مقدس کے شہروں اور حرمین شریفین تک ہو جاتی، اور پھر مراکش شمالی افریقہ کے مسلم علاقے اور پھر اندلس اس کے قہر سے نہ بچ سکتے۔ مگر اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے عالم اسلام کو بچا لیا۔ ایک معجزہ رونما ہوا اور ہلاکو خان کو اپنی فوج کا ایک بڑا حصہ لے کر کراکرم واپس جانا پڑا۔ کراکرم کے چوتھے خاقان اعظم منگو خان کا انتقال ہو گیا اور دنیا بھر سے تاتاری شہزادے کراکرم کے مرکزی جرگے، جسے کرولتائی کہا جاتا تھا، اس میں شرکت کرنے کے لیے کراکرم روانہ ہو گئے۔ ہلاکو خان نے اپنے نائب قطبگاہ خان کو 20,000 کا لشکر سونپ کر واپس کراکرم کی راہ اختیار کی۔ 15 رمضان 658 ہجری بمطابق 1260 عیسوی میں عین جالوت کے میدان میں منگول سالار قطبگاہ خان اپنے لشکر کے ساتھ مقیم تھا کہ سلطان اور امیر رکن الدین بیبرس افواج مصر کے ساتھ آ موجود ہوئے۔ دوستو، ہلاکو خان کی روانگی کے بعد دونوں لشکروں میں عددی توازن تقریباً برابر ہو گیا تھا، کیونکہ تاتاری لشکر کا بڑا حصہ ہلاکو خان اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ عملی طور پر افواج کی کمان رکن الدین بیبرس کے پاس تھی۔ بیبرس تاتاریوں کے قصے سن کر کہا کرتا تھا کہ وقت آنے دو، ہم ان وحشیوں کو بتا دیں گے کہ صرف وہی لڑنا نہیں جانتے، بلکہ دنیا میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو ان کی گردنیں دبوچ سکتے ہیں۔ قطبگاہ خان کو ہلاکو خان کی طرف سے واضح ہدایات تھی کہ اس کی واپسی تک اسی جگہ قیام کرے اور مصر پر ہرگز حملہ آور نہ ہو۔ امیر رکن الدین بیبرس کو جب ہلاکو خان کی واپسی کی اطلاع ملی تو اس نے سلطان کو فوراً منگولوں پر حملہ کرنے کا مشورہ دیا۔ اس طرح باقاعدہ طور پر آگے بڑھ کر رکن الدین بیبرس نے منگول لشکر پر حملہ کر دیا۔ عین جالوت کی اس تاریخ ساز جنگ میں رکن الدین بیبرس نے تاتاریوں پر ان کا اپنا طریقہ حرب استعمال کیا۔ اس نے اپنے چند دستے ایک گھاٹی میں گھات لگا کر بٹھا دیے۔ بیبرس نے ابتدائی طور پر پسپائی کا انداز اختیار کیا اور منگول اس کی چال میں آ کر گھاٹی میں پھنس گئے۔ گھات لگا کر دشمن کو تنگ جگہ لا کر پھنسانا تاتاریوں کا اپنا انداز جنگ تھا، جو رکن الدین بیبرس نے خود ان پر استعمال کیا اور ماضی کی فتوحات کے نشے میں سرشار قطبگاہ خان بیبرس کی چال میں آ گیا۔ گھاٹی میں گھات لگائے محفوظ مصری دستے نے منگولوں کو تہس نہس کر دیا۔ منگول لشکر میں ابتری پھیل گئی اور وہ 2 اطراف سے مسلمانوں میں گھر گئے۔
बैबरस ने मंगोल फौज का कत्लेआम किया और इन्हें इस बुरी तरह से मारा कि तारीख में इससे पहले तातारियों के साथ पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था। कुतुबगा खान बैबरस के हाथों गिरफ्तार हुआ और बैबरस ने उसे कत्ल कर दिया। मंगोल लश्कर मुकम्मल तौर पर कत्ल या गिरफ्तार हो गया था। मकतूल सालार कुतुबगा खान की लाश की नुमाइश काहिरा की गलियों में तातारी कैदियों के साथ की गई और बाद अज़ां उन कैदियों को भी कत्ल कर दिया गया। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, ऐन जालूत के मैदान में तातारियों की शिकस्त की खबरें शाम और फलस्तीन की मंगोल मकबूजात में आग की तरह फैल गई। मुसलमानों ने मंगोल हाकिमों के खिलाफ बगावत कर दी और जगह जगह से खबरें आने लगी कि मुसलमानों ने तातारियों से शहर वापस लेने शुरू कर दिए हैं। इस तरह देखते ही देखते शाम और फलस्तीन की अक्सर मकबूजात मंगोल तसल्लुत से आजाद हो गई। इस तरह मंगोलिया से उठने वाली काली आंधी 40 साल तक मजलूम मुसलमानों का खून पीकर 1260 ईस्वी में ऐन जालूत के मैदान में रुकनुद्दीन बैबरस के हाथों अपने अंजाम को पहुंच गई। अगरचे इसके बाद भी तातारियों ने मुसलमानों के इलाकों पर कई हमले किए, मगर इनके नाकाबिले शिकस्त रहने का तासुर खत्म हो गया था और अब मुसलमान हर जगह डटकर उनका मुकाबला करते थे। हिंदुस्तान पर मुसलसल तातारी हमले और खलीजियों का कामयाब दिफा इसकी एक रोशन मिसाल है। जी तो मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आपकी राय आज की वीडियो के बारे में क्या कहती है, कमेंट करके हमें भी जरूर बताइएगा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है अगली वीडियो में। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।